दोस्तों आजकल बीमारियां बहुत ज़्यादा कॉमन हो गई हैं और हर रोज़ किसी ना किसी इंसान को कोई ना कोई नई बीमारी ज़रूर लाहक होती है। ऐसी बीमारियां इस दुनिया में आ गई हैं जिनके बारे में डॉक्टर्स भी अक्सर हैरान और परेशान होते हैं कि ये बीमारियां क्या हैं, इनकी वजूहात क्या हैं और इनका इलाज क्या है। हम लोग डॉक्टर्स के पास तो बहुत जल्दी भाग पड़ते हैं, लेकिन बदकिस्मती से हम किसी भी बीमारी का हल कुरान मजीद से तलाश नहीं करते, क्योंकि दोस्तों कुरान मजीद अल्लाह ताला की वो किताब है जिसमें जिंदगी से मुताल्लिक हर अमूर पर मौज़ूआत मौजूद हैं, और ना सिर्फ जिंदगी के अमूर पर बल्कि बीमारियों से शिफा के हवाले से भी बहुत सी ऐसी सूरतें, बहुत सी ऐसी आयतें मौजूद हैं जिनका अगर मुताला किया जाए तो इंसान परेशानियों से दूर रह सकता है। बीमारियां इंसान से दूर रहती हैं और इंसान की जिंदगी में बरकत ही बरकत होते हैं। दोस्तों ये जरूरत इस अमर की है कि हम लोग डॉक्टर्स के पास जरूर जाएं, लेकिन उससे पहले हम लोग रूहानी इलाज को तरजीह दें और कुरान मजीद से हर चीज के हवाले से रहनुमाई हासिल करें। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि वो कौन सी दो सूरा हैं जिनको पढ़ लेने से इंसान बीमारियों से दूर रहता है और इंसान की जिंदगी में बरकत ही रहती है। मगर दोस्तों पेशतर इसके कि हम अपनी इस वीडियो का बाकायदा आगाज करें, आप तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और साथ में दिखने वाले बेल आइकॉन को दबा दें, ताकि हम जैसे ही कोई नई वीडियो अपलोड करें आप तक उस वीडियो का नोटिफिकेशन पहुंच जाए और आप बर वक्त हमारी वीडियो से मुस्तफीद होते जाएं। दोस्तों कुरान मजीद ज़ाहिरी बीमारियों के साथ साथ बातिनी बीमारियों के लिए भी हल मुहैया करता है, और कुरान मजीद में दो ऐसी सूरतें यानी कि सूरह फलक और सूरह नास मौजूद हैं जिनकी कसरत से तिलावत करने से इंसान हर किस्म की बीमारी से दूर रह सकता है। दोस्तों बीमारियां दो किस्म की होती हैं, एक ज़ाहिरी बीमारी होती है और एक बातिनी बीमारी होती है। बातिनी बीमारी वो होती है जो इंसान डिप्रेशन, एंजाइटी या किसी शख्स को अपने दिल पर सवार कर लेने या उसको हावी कर लेने की वजह से अपने अंदर बीमारियां पाल लेता है, जिसके बाद इंसान सुकून का मुतलाशी होता है मगर इंसान को सुकून नहीं मिलता। तो ऐसे में अगर वो कुरान पाक की तिलावत करना शुरू कर दे तो उसके अंदर की जो बेचैनी है, उसके अंदर के जो डिप्रेशन है वो एकदम से खत्म हो जाएगा और उसकी जिंदगी में सुकून ही सुकून आ जाएगा। दोस्तों इसके साथ साथ कुछ ज़ाहिरी बीमारियां भी होती हैं जैसे बुखार, गला खराब होना या इससे बढ़कर कैंसर की बीमारी होती है। इस तरह की बीमारियों के लिए भी कुरान मजीद में ऐसे वज़ाइफ मौजूद हैं जिनका विर्द करने से इंसान बिल्कुल सेहतियाब हो सकता है और किसी किस्म की बीमारी इंसान को नहीं लग सकती। दोस्तों अल्लाह ताला कुरान मजीद में फरमाते हैं कि और हमने नाजिल किया इस किताब को जिसके अंदर शिफा है। अल्लाह ताला जब ये कह रहे हैं कि कुरान मजीद के अंदर शिफा है तो जाहिरी सी बात है कुरान मजीद के अंदर शिफा मौजूद है। अगर हम कुरान मजीद से रहनुमाई लें तो हम डॉक्टर्स से दूर रह सकते हैं और अपना इलाज हम लोग कुरान मजीद की आयत की तिलावत करने से ही कर सकते हैं। रिवायात में आता है कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सूरह फलक और सूरह नास की कसरत से तिलावत किया करते थे और फरमाते थे कि इससे ज़ाहिरी बीमारियों में शिफा मिलती है। इसी तरह सहाबा कराम भी इन दो सूरतों का विर्द ज्यादा से ज्यादा करते थे। यही वजह थी कि उनसे बीमारियां कोसों दूर भागती थीं। दोस्तों ये दोनों सूरतें बहुत आसान भी हैं और हमें बहुत छोटी उम्र से ही इन सूरतों को सिखा दिया जाता है, इसलिए इनको याद करना भी इतना मुश्किल नहीं है। लिहाजा ज़रूरत इस अमर की है कि अगर हम कभी भी बीमार फील करें या खुद को ठीक महसूस न करें तो इन दो सूरतों की अगर हम कसरत से तिलावत शुरू कर दें तो अल्लाह ताला हमें शिफायाब कर देगा और बीमारी को हमसे दूर भगा देगा। दोस्तों ये दो सूरतें यानी कि मौज़तैन न सिर्फ आपको बीमारियों से दूर रखती हैं बल्कि आपको जिन्नात से भी दूर रखती हैं, क्योंकि इन दो सूरतों के हवाले से ये कहा जाता है कि ये दो सूरतें इसलिए पढ़ी जाती हैं ताकि इंसान जिन्नात के शर से महफूज रहे। जिन्नात अगर आपको किसी किस्म का कोई नुकसान पहुंचा रहे हैं तो आप अगर इन दो सूरतों का विर्द कसरत से करेंगे तो आपको तंग करने वाले जिन्नात भी आपसे दूर भाग जाएंगे और आपके घर में सुकून हो जाएगा। इसलिए कहा जाता है कि ये दो सूरतें ना सिर्फ बीमारियों को दूर करती हैं बल्कि आपके घर में सुकून और आपके घर में बरकत का भी जरूर बाइस बनती हैं। दोस्तों हदीस शरीफ में आता है कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि इंसान के दिलों को जंग लग जाता है वैसे ही जैसे लोहे को जब पानी लगता है तो उसे जंग लग जाता है। सहाबा कराम ने हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरियाफ्त किया कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो फिर इस जंग को कैसे साफ किया जाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मौत को कसरत से याद करना और कुरान मजीद की कसरत से तिलावत करना
دلوں کے زنگ کو صاف کر دیتا ہے۔ تو دوستو معلوم ہوا کہ انسان کے دل کو بھی لوہے کی مانند زنگ لگ جاتا ہے، اور جب انسان کے دل کو زنگ لگتا ہے تو انسان کے اندر بہت ساری بیماریاں پٹوان چڑھتی ہیں اور بہت ساری بیماریاں انسان کو گھیر لیتی ہیں۔ ایسے میں بیماریوں کا علاج ضروری ہو جاتا ہے، اور اگر اس کا علاج قرآن مجید کے ذریعے کیا جائے تو روحانی علاج کہلاتا ہے، اور اس علاج کے بعد کسی ڈاکٹر کے پاس جانے کی کوئی ضرورت نہیں رہتی، بلکہ انسان اپنے گھر میں رہتے ہوئے بھی شفا یاب ہو جاتا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ اپنے کرم نوازی سے اس انسان کو صحتیابی عطا کرتا ہے، اور آئندہ کے لیے بھی بیماریاں اس سے کوسوں دور بھاگتی جاتی ہیں۔ دوستو جو شخص قرآن مجید کی تلاوت نہیں کرتا اس کے اندر باطنی بیماریاں جنم لیتی ہیں۔ اس لیے یہ بھی دیکھا جاتا ہے کہ بہت سارے ڈاکٹرز آج کل قرآن تھیراپی کے ذریعے بھی بیماریوں کا علاج کر رہے ہیں، یعنی کہ کوئی شخص اگر بیمار ہے، اس کو دل کا عارضہ ہے یا پھر کسی اور قسم کی کوئی بیماری ہے، تو اس کے سامنے اللہ تعالیٰ کے قرآن کی کوئی صورت پلے کی جاتی ہے تو اس سے وہ شخص صحتیابی کی طرف گامزن ہو جاتا ہے اور پہلے سے بہتر فیل کرنا شروع کر دیتا ہے۔ دوستو یہ بہت آزمائی ہوئی بات ہے، اور بہت سارے ڈاکٹرز اب اس فارمولے پر عمل بھی کر رہے ہیں، اور یہ بہت زیادہ کارآمد بھی ثابت ہو رہا ہے۔ دوستو ایک اور حدیث شریف میں آتا ہے کہ جب مسلمان شخص ایک گناہ کرتا ہے تو اس کے دل پر ایک دھبا لگ جاتا ہے، جب وہ 2 گناہ کرتا ہے تو اس کے دل پر دوسرا دھبا لگ جاتا ہے، اور جب وہ گناہوں کی کثرت کرتا ہے تو اس کا دل سیاہ ہو جاتا ہے، اور اس سیاہ دل کو صاف کرنے کے لیے صرف ایک ہی ذریعہ ہے، اور وہ ہے قرآن پاک کی کثرت سے تلاوت، یعنی کہ قرآن مجید کی تلاوت کرنے سے انسان کا دل پاک صاف ہو جاتا ہے، اور جتنے بھی دھبے لگے ہوتے ہیں وہ تمام صاف ہو جاتے ہیں، یعنی انسان بہتر فیل کرنا شروع کر دیتا ہے اور اس کی زندگی میں سکون و اطمینان آ جاتا ہے۔ دوستو ایک اور روایت میں آتا ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص رات کو 10 آیتوں کی تلاوت کرے اس کا نام غافلین میں سے نہیں لکھا جائے گا، اور جو شخص 50 آیتوں کی تلاوت کرے گا اس کا نام ذاکرین میں تصور کیا جائے گا، یعنی کہ اللہ تعالیٰ کا ذکر کرنے والے میں، اور جو شخص 100 آیتوں کی تلاوت کرے گا اس کا نام فانتین یعنی کہ عبادت گزاروں میں لکھا جائے گا، اور جو شخص 200 آیتوں کی تلاوت کرے گا اس کا نام خاشعین یعنی جو خدا کے سامنے متواضع ہوں اس میں لکھا جائے گا، اور جو شخص 300 آیتوں کی تلاوت کرے گا اور اس کا نام سعادت مندوں میں لکھا جائے گا۔ جو شخص 5000 آیتوں کی تلاوت کرے گا اس کا نام عبادت اور پرستش خدا کی کوشش کرنے والوں میں لکھا جائے گا، اور جو شخص 1000 آیتوں کی تلاوت کرے گا وہ ایسا ہے جیسے اس نے کثیر مقدار میں سونا راہ خدا میں دے دیا ہو۔ دوستو یہاں سے اندازہ لگا لیجئے کہ قرآن مجید کی تلاوت کتنی ضروری ہے اور اس کا کتنا اجر ہے، کیونکہ قرآن مجید کے ایک حرف کی تلاوت کرنے سے بھی 10 نیکیاں ملتی ہیں، اور قرآن مجید کا ایک لفظ یعنی کہ الف لام میم اگر صرف اس لفظ کو ہی ادا کر دیا جائے تو انسان 30 نیکیاں کما لیتا ہے۔ دوستو یہ ایسا لفظ ہے جس کے معنی ہمیں تو کیا حضرت جبرائیل علیہ السلام کو بھی نہیں پتا، یہ اللہ تعالیٰ اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے درمیان ایک کوڈ ورڈ ہے جس کا معنی و مفہوم کہیں پر بھی واضح نہیں ہے۔ دوستو قرآن کریم سراپا شفا و رحمت تو ہے ہی، لیکن اس میں 6 عدد آیات شفا بھی قرآن پاک کا حصہ ہے، جس میں سورہ توبہ کی آیت نمبر 14 کہتی ہے کہ اللہ تعالیٰ شفا دیتا ہے مومنین کے سینے کو۔ سورہ یونس کی آیت نمبر 57 کہتی ہے سینوں میں جو تکلیف ہے ان سے شفا ہے۔ سورہ نجم کی آیت نمبر 82 کہتی ہے کہ اور قرآن میں ہم ایسی چیز نازل کرتے ہیں جو مومنوں کے لیے شفا اور رحمت ہے۔ سورہ شعراء کی آیت نمبر 80 کہتی ہے کہ اور جب میں بیمار ہوتا ہوں تو وہ اللہ مجھے شفا دیتا ہے، اور قرآن میں ہم ایسی چیز نازل کرتے ہیں جو مومنوں کے لیے شفا اور رحمت ہیں۔ سورہ فصلت کی آیت نمبر 44 کہتی ہے کہ فرما دیجئے آپ کے مومنوں کے لیے ہدایت اور شفا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن شریف کے شفا کے پہلو کو انسانوں کے سامنے عملی صورت میں لانے کے لیے اپنے کچھ بندوں کو مقرر کر رکھا تاکہ وہ قرآنی آیات کی روشنی اور آیات قرآنی کے ذریعے لوگوں کے آلام کا ازالہ کریں اور ان کے دکھوں اور بیماریوں سے شفا میں اور اللہ کے اذن اور حکم پر عمل کرتے ہوئے انسانوں کی مدد کریں۔ دوستو لہٰذا اگر آپ بیماریوں سے پریشان ہیں یا بہت ساری بیماریوں نے آپ کو گھیر لیا ہے اور آپ ڈاکٹروں کے چکر پہ چکر لگانے سے
थक चुके हैं तो अब भी वक्त है कि आप कुरान मजीद की कसरत से तिलावत शुरू कर दें, क्योंकि इसके अंदर वो रूहानियत है और अल्लाह ताला ने इसके अंदर वो बरकत अता फरमाई है कि जिससे इंसान की बीमारियां दूर हो जाती हैं, इंसान को सुकून और इत्मीनान नसीब होता है और इंसान के अंदर की जो डिप्रेशन और एंजाइटी होती है उसका बिल्कुल मुकम्मल तौर पे खात्मा हो जाता है। लिहाजा डॉक्टरों के पास जाने से बेहतर है कि सूरह नास और सूरह फलक की ज्यादा से ज्यादा तिलावत की जाए और इसके अलावा भी कुरान करीम की जितनी भी सूरतें हैं, जितनी भी आयात हैं, उनकी तिलावत की जाए ताकि अल्लाह ताला जल्द से जल्द सेहतयाबी अता करे। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक जरूर कीजिए, इसे अपने दोस्त अहबाब के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलिए और कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार कीजिए। इसके साथ साथ अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और साथ में दिखने वाले बेल आइकॉन को दबा दें ताकि हम जैसे ही कोई नई वीडियो अपलोड करें आप तक उस वीडियो का नोटिफिकेशन पहुंच जाए और आप बर वक्त हमारी वीडियो से मुस्तफीद होते रहें।